अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है नाजरीन और सामीन आप खैरियत से होंगे। मैं हूं गुल करीम और आप देख रहे हो गुलटाक। पाकिस्तान एक ऐसे मुल्क है जिसमें कुछ शख्सियात ऐसी भी है जिसके चाहने वाले, जिस पे मर मिटने वाले बेशुमार है, लेकिन उन पर तनकीद करने वाले, उनसे इख्तिलाफ रखने वाले भी कम नहीं है। उन्हीं शख्सियात में एक शख्सियत जिसका ताल्लुक सिंध से है, जिसने पाकिस्तान बनने में अपना एक किरदार अदा किया। उनका फिक्र सूफियाना फिक्र, उनका फिक्र, उनका जिंदगी जद्दोजहद से भरी हुई, उनका सोच सिंध के लिए, उसने जितने भी काम किए अपने कौम के लिए की। फिर एक वक्त आया कि जिस मुल्क को बनाने के लिए उसने कोशिश की, यानी पाकिस्तान को बनाने में उसका किरदार रहा, पाकिस्तान बनने की तहरीक में वो पेश पेश रही। लेकिन जब पाकिस्तान मारिज़ वजूद में आया, कुछ ही दिनों बाद, कुछ वक्त के बाद वही शख्सियत पाकिस्तान के खिलाफ हो गई। हुकूमत ने उनके साथ क्या रवैया रखा, क्या वो रवैया भी रवा रखना चाहिए कि नहीं, उस शख्सियत के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाने जा रहे हैं। और आपसे उम्मीद है कि आप ये डॉक्यूमेंट्री आखिर तक देखेंगे, उससे सीखेंगे, उसको समझेंगे और फिर अपने राय, क्या आप उस शख्सियत से प्यार मोहब्बत रखते हो, उस शख्सियत की जो बातें हैं, जो काम है, जो तरीक़ाकार है, उससे आप एग्री हो, या जो उसने किरदार अदा किया उस किरदार को आप अच्छी नज़र से नहीं देखते। ये फैसला आप पर है, लेकिन आपने इस व्लॉग को आखिर तक देखना है। वो शख्सियत कौन है, उसका किरदार क्या है, तो आइए चलते हैं और उस शख्सियत के बारे में आपको बता दें। दोस्तों, पाकिस्तान की सियासत में कुछ शख्सियत ऐसी होती है जिन्हें चाहने वाले भी बेशुमार होते हैं और इन पर तनकीद करने वाले भी कम नहीं होते। आज हम बात करेंगे GM सैद की, एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने सिंध की तारीख, सियासत, कौमियत, सूफी फिक्र और पाकिस्तान की कौमी डिस्कोर्स पर गहरा असर छोड़ा। वो तहरीक पाकिस्तान की सरगर्म रहनुमा भी थे और बाद में सिंध की अलहदा शनाख्त के सबसे बड़े अलम्बरदार भी बन गए। इनकी शख्सियत एक तरफ एहतराम और मोहब्बत का मरकज है, तो दूसरी तरफ तनाज़ात का तूफान भी उन्हीं से जुड़ा हुआ है। GM सैद कौन थे, उन्होंने क्या सोचा, किस बात पर वो हुकूमत से टकराए और इनकी फरासत क्या है। अगर इब्तिदाई जिंदगी के बारे में बात की जाए तो GM सैद का पूरा नाम गुलाम मुर्तज़ा सैयद था। वो 17 जनवरी 1904 को जिला दादू, जो कि मौजूदा जामशोरो है, के इलाके संजर छांडियों में पैदा हुई। सिर्फ 14 साल की उम्र में वालिद के इंतकाल के बाद उन्होंने अपने खानदान की सरदारी संभाली। बचपन ही से किताबों, सूफी, शायरी, फलसफे और तारीख में गहरी दिलचस्पी रखती थी और यही इनकी मुस्तकबिल की फिक्री बुनियाद बनी। सियासत में उसका दाखिला कैसे हुआ, तो GM सैद ने सियासत का आगाज नौजवानी में ही कर दिया था। वो पहले हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की हामी थे, फिर उन्होंने सिंध की आज़ादी और सूबाई हुकूक की तहरीक में हिस्सा लिया। ये बात सन 1936 की है, जब मुंबई प्रेसिडेंसी से सिंध की अलायदगी के लिए उसने काम किया और 1936 में सिंध को बम्बई से अलग करके एक अलहदा सूबा बनाने में GM सैद का मरकजी किरदार था। ये इनकी सियासत की पहली बड़ी कामयाबी थी। आज बहुत कम लोग जानते हैं कि सिंध असम्बली की वो मशहूर करारदाद जिसमें पाकिस्तान के क़याम की हिमायत की गई थी, जी हाँ, वो करारदाद GM सैद ने 1943 में पेश की थी। तहरीक पाकिस्तान में वो सिंध के सबसे सरगर्म रहनुमाओं में शुमार होते थे, लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद हालात अक्सर बदल गए और इनके नज़रियात की भी तब्दीली वाक़ हुई। क़याम पाकिस्तान की फ़ौरन बाद GM सैद ने महसूस किया कि सूबों के हुकूक, ख़ुसूसन सिंध की शनाख्त, ज़ुबान और वसाइल नज़रअंदाज की जा रही है। GM सैद ने 1970 की दिहाई में एक बड़ा और बहुत मुतनाज़िया नज़रिया पेश किया, सिंधो देश, यानी एक आज़ाद खुद मुख्तार सिंध। उन्होंने कहा कि सिंध की तहजीब, सकाफत, ज़ुबान और तारीख हज़ारों साल पुरानी है और इनके मुताबिक सिंध को अपने कौम की शनाख्त के मुताबिक एक आज़ाद रियासत होनी चाहिए। ये नज़रिया मुल्क की
اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لیے ناقابل قبول تھا۔ پھر نظر بندیاں اور سیاسی پابندیاں بھی ان کے اوپر آئی۔ جی ایم سید اپنی زندگی کی تقریباً 30 سال مختلف ادوار میں نظر بند رہے۔ ان پر غداری کے مقدمے قائم کی گئی، ان کی جماعت پر پابندی لگائی گئی اور انہیں سیاسی میدان سے دور رکھا گیا، لیکن ان کے حامیوں کے لیے وہ سندھ کی شناخت کے سب سے بڑے محافظ بن گئے۔ ان کی تحریک سے بعد میں جی اے سندھ تحریک اور اس کے مختلف دھڑے وجود میں آئے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ سندھ کے اندر اب جتنی بھی ثقافت کے حوالے سے بات ہوتی ہے، یا اگر ہم یہ کہیں کہ سندھ کے اندر سندھی قوم کے جتنے لسانی تنظیمیں ہیں، اور وہ اپنے پلیٹ فارم کے پوسٹر کے اوپر لازم جس شخصیت کا تصویر دیتے ہیں، جس شخصیت کو یاد کرتے ہیں، وہ جی ایم سید ہے۔ اب جی ایم سید ادبی اور فکری خدمت میں بھی پیچھے نہیں تھا۔ نے 60 سے زیادہ کتابیں لکھی، جن میں کچھ کتابیں سندھ کی تاریخ، قوم پرستی، اسلام اور صوفی فکر، سیاسی فلسفہ، سندھ و دیش، خطے کی تہذیبیں، ان کی مشہور کتابیں ہیں۔ سندھ، ہمارو دیس، راہ سچ، جی اے سندھ تحریک، سندھی قومیت، موسیٰ سو ڈنڈیائے، ان کی تحریکیں آج بھی سندھ کی قوم پرست سیاست کا بنیادی حوالہ سمجھی جاتی ہے۔ جی ایم سید کی سوچ ایک بڑا حصہ جی ایم سید کی سوچ کا ایک بہت بڑا حصہ صوفی ازم سے متاثر تھا۔ وہ انسانیت، محبت، رواداری اور فطرت کے احترام پر زور دیتے تھے۔ سندھ کے صوفیہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی تعلیمات ان کی شخصیت کا ایک اہم حصہ تھی۔ ان کی زندگی میں سیاست اور صوفیانہ فکر دونوں ساتھ چلتے رہے۔ جی ایم سید ایک بڑی شخصیت تھے، اس لیے تنازعات بھی بڑے رہے۔ پاکستان مخالف سیاست ان پہ الزام، سندھی دوش کا مطالبہ ان پہ الزام، ریاست سے مسلسل تصادم ان پر الزام، مرکز پر سخت تنقید، یہ ان پہ الزامات ہیں۔ سندھ کی ثقافت، زبان اور شناخت کے سب سے بڑے محافظ، صوبائی حقوق کی بانی، سیاسی فلسفے کی استاد، غیر متزلزل موقف رکھنے والے رہنما، ان سے اختلاف بھی سخت اور محبت بھی شدید۔ اب بات کرتے ہیں ان کی وفات اور وراثت۔ جی ایم سید 25 اپریل 1995 کو کراچی میں انتقال کر گئے، لیکن ان کی تحریک آج بھی زندہ ہے۔ جی اے سندھ تحریک، سندھی قوم پرستی، صوبائی حقوق کی تحریک، سندھ کی شناخت کا بیانیہ، سندھ کی شناخت کا بیانیہ، یہ سب ان کے خیالات سے چلنے والی تحریکیں ہیں۔ ان کا نام آج بھی سندھ کی سیاست کی سب سے طاقتور حوالہ ہے۔ جی ایم سید کو ایک متنازع شخص نہیں، بلکہ ایک فکری سیاستدان، محقق، مدقق، ایک سندھ کے لیے ایک سوچ، ایک توانا آواز، لیکن کچھ ناقدین ان کو سندھ کا دشمن، کچھ ناقدین ان کو پاکستان کا دشمن تصور کرتے ہیں۔ آپ کا جی ایم سید کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ جی ایم سید کو اس سے پہلے جانتے تھے؟ اگر جانتے تھے تو وہ کیسی شخصیت ہے؟ اور نہیں جانتے تھے تو آپ کے ذہن میں جی ایم سید کے حوالے سے کیا رائے آ رہی ہے؟ اور ہمیں کمنٹس میں یہ بھی بتائیں کہ نیکسٹ ہم کس شخص کے اوپر ڈاکومنٹری بنائے اور آپ کو پیش کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔